बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। याद दहानी, अगर अभी तक इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कीजिए ताकि आप हमारी आवाज को मजबूत बना सकें। तो पहली खबर आपके सामने बरतानिया से रखते हैं, जहां पर अब शहजाद अकबर के बाद आदिल राजा के घर पर हमला हुआ है। आदिल राजा साहब ने अब से चंद घंटे पहले एक ट्वीट करके सबको बताया कि जब वो और उनके अहले खाना घर पर नहीं थे तो लंदन के सबर्ब्स में उनका जो घर है उस पर हमला किया गया और उस घर को तोड़ा गया, उसके लॉक्स को, और उसके अंदर जाहिर है दाखिल होने की कोशिश की गई। जब उन्हें पता चला उन्होंने पुलिस को इन्फॉर्म किया, पुलिस ने फौरी तौर पर कार्रवाई की। जाहिर है क्योंकि वो और उनके अहले खाना घर में मौजूद नहीं थे इसलिए वो वहां पर महफूज रहे और ये उन्होंने सबको इन्फॉर्म किया। साथ उन्होंने अपनी स्टेटमेंट में ये लिखा कि शहजाद अकबर के वाकये के फौरन बाद ये वाकया होना बहुत ही खतरनाक है। एक तरफ लंदन में जो कुछ शहजाद अकबर के साथ हुआ और अब आदिल राजा के घर के लॉक तोड़े जाना या घर में घुसना या घर के अंदर जाकर जाहिर है उनको नुकसान पहुंचाना है मकसद था अगर वो घर पर होते तो। अब एक तरफ तो लंदन में होने वाले ये तमाम वाकयात हैं जो आपको पता है और आपको नजर आ रहे हैं, और दूसरी तरफ पाकिस्तान का फॉरेन ऑफिस, पाकिस्तान की गवर्नमेंट जो है वो जो बरतानिया का हाई कमीशन है पाकिस्तान में, उनके रिप्रेजेंटेटिव को डिमाश कर रहे हैं, उनको तलब करके उनके सामने एहतजाजी मरासले रख रहे हैं। वजह आपको कल हमने बताई थी कि लंदन में एक तकरीर करते हुए खातून ने एक बददुआ दी थी फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को। उसके ऊपर उन्होंने कहा कि टेररिज्म के चार्जेस लगाएं, उन्होंने उनको कत्ल की धमकियां दी हैं और ये बहुत ही खतरनाक सूरत हाल है, ये कहना था पाकिस्तानी सफारत खाने का। दूसरी तरफ अब बरतानवी हुकूमत का या सफारत खाने का रिस्पॉन्स भी सहाफी रिपोर्ट कर रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि अब बरतानिया ने या उनके सफारत खाने ने ये रिस्पॉन्ड किया है कि जो हमारी प्रोसिक्यूशन है और जो हमारी पुलिस है, लॉ इन्फोर्समेंट है, जिन्होंने इन्वेस्टिगेट करना है इस वाकये को, वो बिल्कुल इंडिपेंडेंट है। हुकूमत, फॉरेन ऑफिस, एम्बेसीज उनके ऊपर असरअंदाज नहीं हो सकती। ये तो एक किस्म का थप्पड़ लग गया वापस फॉरेन ऑफिस को या मौजूदा रजीम को, जिन्होंने ये समझ रखा था कि पता नहीं वहां पर भी हमारी तरह ही अदालतें, पुलिस और सब कुछ इस्तेमाल किया जाता है। बहरहाल तगड़ा रिस्पॉन्स मेरे ख्याल वापस मिला है, ठंड पड़ जाएगी बिल्कुल वैसे ही जैसे इससे पहले ख्वाजा आसिफ साहब को जब किसी ने ट्रेन पर गालियां निकाली थी, जो कि गालियां नहीं निकालनी चाहिए लेकिन गालियां निकाली थी, और उसके जवाब में ख्वाजा आसिफ मुकदमा करवाना चाहते थे। स्कॉटलैंड यार्ड को बुलाया गया, सामने मिठाई शिठाई भी रखी गई, पहले भी बताया था, लेकिन ऊंट किसी करवट ना बैठा। ख्वाजा साहब अपना यही वाला मुंह लेकर पाकिस्तान वापस आ गए और कुछ ना बन पड़ा। अब फॉरेन ऑफिस भी कोशिश कर रहा है। मैंने कल ही कुछ वकला से जो ओपिनियन लिया था वो आपके सामने रखा था और उन वकला ने यह बताया था कि बरतानवी कवानीन के मुताबिक जो बदवा देना है उसके ऊपर किसी के खिलाफ कोई दहशतगर्दी की या क्रिमिनल चार्जेस आप प्रेस नहीं कर सकते। बाकी देखते हैं आने वाले दिनों में क्या होता है, लेकिन बरतानवी हुकूमत ने टका के आप ये कहें जवाब भी दिया और दूसरे लफ्जों में इनको आईना भी दिखाया है कि आप वाले काम बाकी सारे मुल्कों में नहीं होते। अब पाकिस्तान में क्या होता है वो आपके सामने अगली खबर रख रहे हैं। ये जरा तस्वीर देखिए, ये शहरबानो नकवी साहबा की है जिनका क्लेम फॉर फेम या उनके बारे में तासर है कि वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की रिश्तेदार हैं और साथ साथ वो मोहसिन नकवी की रिश्तेदार। इनका एक ऐसा बयान सामने आया है जिसने सबके रोंगटे खड़े कर दिए। पुलिस की एक चैट लीक हुई है, ये कल रात की है जब पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से सुहेल अफरीदी, उनके साथी वुजरा, पार्लियामेंटेरियंस, पंजाब से पार्लियामेंटेरियंस और पार्टी का रैंक एंड फाइल और दूसरे वर्कर्स कल इकट्ठे हो रहे थे। सुहेल अफरीदी पहुंच रहे थे। आज भी उनकी सारी तफसीलात आपके सामने रखते हैं थोड़ी देर में कि उन्होंने और क्या कुछ करना है आज और कल। लेकिन कल जब सुहेल अफरीदी साहब आ रहे थे और वर्कर्स पहुंच रहे थे पंजाब असेंबली, तो शहरबानो नकवी ने एक क्रिमिनल इंटेंट का मैसेज किया। कत्ल की धमकियां उसके अंदर शामिल है। जी हां, आप दुरुस्त सुन रहे हैं। एक पुलिस एएसपी जो यूनिफॉर्म में है, मॉडल टाउन की एसपी लगाया हुआ है एएसपी, लेकिन उन्हें उनकी जो आप ये कहिए कि उनके मेरिट से हटके उनको एसपी लगाया हुआ है। पता नहीं उनकी कौन सा मेरिट है उनका, शायद रिश्तेदारी है या कुछ और है, या हमें नहीं पता, या इस तरह की घटिया गलीज हरकतें हैं जो वो कर रही हैं। अब अगर इनके बारे में हम दुरुस्त तरीके से कोई तज्जिया कर दिया तो औरत कार्ड आसमा शराजी साहबा ने निकाल लेना है, दूसरे हाथ में मिसोजिनिस्ट और फिर चंद लफ्ज हैं जो ये हमारी फैं क्लास और कुछ हमारे फेक लिबरल्स जो हैं वो इस्तेमाल करते हैं। इसलिए हम यहीं रुक जाएंगे, आपको तज्जिया करने देंगे, आपसे कहेंगे कि आप भी मुहज़्ज़ब अल्फाज में अपने कमेंट्स में बताइए कि हमें ऐसी सिचुएशन पर क्या तज्जिया करना चाहिए। अब ये जो चैट लीक हुई है ये किसी ने ऐसे ही सोशल मीडिया पर नहीं लगा दी। ये जो अमरीकी जरीदे ड्रॉप साइट के सहाफी वकास साहब हैं, ये उन्होंने लगाई है
اور انہوں نے باقاعدہ ظاہر ہے کسی پولیس آفیسر نے ان کو بھیجی یا اہلکار نے بھیجی گروپ میں سے جس کو اس گروپ میں ایکسیس تھی، اور اسکرین شاٹ کے اندر آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ شہر بانو جو اے ایس پی ہیں، اور ظاہر ہے اے ایس پی کی پوزیشن کے اوپر انہیں اپوائنٹ کیا ہوا ہے، وہ یہ کہہ رہی ہیں پولیس والوں کو کہ پچھلی دفعہ ان کے جو ورکرز تھے پاکستان تحریک انصاف کے، وہ 180H، ظاہر ہے یہ ماڈل ٹاؤن کے اندر 180H والا جو ناکا ہے پولیس کا، وہاں سے یہ گزر کر داخل ہوئے تھے۔ اس دفعہ اگر یہ آئے، کوئی بھی جھنڈوں والا شخص وہاں سے گزرا، کوئی شخص بھی گزرا تو میں قتل کر دوں گی، یہ وہ پولیس کے گروپ میں کہہ رہی ہیں I will kill you۔ ایک طرف یہ صورتحال ہے، دوسری طرف ذرا آپ کو کوئکلی بتا دیں تو جو سہیل افریدی صاحب ہیں، وہ جو کچھ کل ہوا وہ ہم نے کچھ رپورٹ کیا، کچھ رہ گیا وہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں۔ آپ کو یہ تو پتا ہے کہ وہ پنجاب اسمبلی پہنچے، وہاں پہنچنے پر ان کو ان کے ساتھیوں کو کیسے دھکے دیے گئے، ان کو بھی دھکے دیے گئے، جان بوجھ کر سیکیورٹی کے بہانے گیٹ پر بہت دیر روکا گیا، اتنے دھکے دیے گئے کہ ان کا کوٹ ووٹ تقریباً اتر گیا، اور دھکے دیتے ہوئے چیف منسٹر کو اندر داخل ہونے دیا گیا۔ اس کے بعد ان کے ساتھیوں کو جو دھکے دیے گئے وہ ہم آپ کو ویڈیوز دکھا چکے ہیں۔ وہاں سے وہ پہنچے لبرٹی چوک اور دوسری جگہوں پر، وہاں کارکنان آئے، لیکن جیسے ہی سہیل افریدی وہاں سے روانہ ہوئے، کارکنان کے اوپر پولیس ٹوٹ پڑی، پریزن وینز کھڑی کی تھیں، لاٹھی چارج کیا، انہیں گرفتار کیا۔ اس سے پہلے لیڈران کو تو ظاہر ہے گرفتار کیا گیا۔ کل جب لیڈران کی ملاقات ہوئی سہیل افریدی صاحب سے، تو وہاں پر بھی کھوکھر صاحب نے بتایا کہ کیسے لوگوں کے گھر، فرنیچر، گاڑیاں سب کچھ توڑا گیا ہے اس وزٹ کو ناکام بنانے کے لیے۔ تو جتنا ڈر تھا پنجاب حکومت کو، جو کچھ انہوں نے سہیل افریدی کے آنے پر کیا، اس سے انہوں نے اپنے آپ کو مزید ایکسپوز کیا۔ پھر آپ نے دیکھا جو کچھ سارا دن ازما بخاری کرتی رہی، جنگلی کہتی رہی کے پی کے لوگوں کو، اس کے بعد منشیات فروش کہتی رہی۔ پنجاب حکومت کے ٹویٹر اکاؤنٹ نے باقاعدہ سہیل افریدی کو منشیات فروش ڈکلیئر کیا، تصویریں لگا کر۔ اور پھر یہی کام نہیں رکا، اپنے ٹاؤٹ پلانٹڈ صحافیوں سے سیدھے سوال کیے گئے اسمبلی کے اندر بھیج کر، جنہوں نے سیدھا سوال چیف منسٹر سے کیا کہ کہا جاتا ہے آپ منشیات سمگل کرتے ہیں، کیا آپ منشیات سمگل کرتے ہیں یا کر رہے ہیں؟ اس پر سہیل افریدی صاحب نے تو کوئی جواب نہیں دیا۔ انہوں نے کہا کہ تم بھیجے گئے ہو، یہی ایک سوال تمہیں واٹس ایپ پر بھیجا ہے۔ لیکن مینا خان افریدی سے جب یہ سوال پوچھا گیا کہ کہا گیا کہ آپ منشیات لے کر آئے ہیں ساتھ، تو کیا آپ ساتھ منشیات لے کر آئے ہیں؟ انہوں نے جو جواب دیا تھا وہ میں نے پچھلی بار آپ کو سنوا دیا، لیکن اب اس جواب کے اوپر بہت آگ لگی ہوئی ہے، اتنی آگ لگی ہوئی ہے کہ خدا کی پناہ تمام کے تمام وہ جو فیک لبرل کلاس ہے وہ باہر نکل آئی ہے کہ او ہو یہ تو بہت بری بات کہہ دی۔ اس میں کوئی شک نہیں، سخت بات کہی مینا افریدی صاحب نے، اور میں نے مینا خان افریدی کے اس بیان سے کوئی 2 گھنٹے پہلے ٹویٹ کر کے پنجاب حکومت کو یہ باور کروایا تھا کہ خدا را ایسے الزامات نہ لگائیں، بات پھر ذاتی الزامات کی طرف چلی جائے گی۔ اور 2 گھنٹے کے بعد وہی ہوا، کیونکہ ظاہر ہے کسی کا بھی پیشنس جواب دے جائے گا جو کچھ آپ کر رہے تھے، جس طرح کی حرکتیں آپ صحافیوں سے کروا رہے تھے، پولیس سے گنڈا گردی کروا رہے تھے، چیف منسٹر کو دھکے دے رہے تھے، ان کے ساتھیوں کو دھکے دے رہے تھے، آپ ایک صوبائی نفرت ہی پھیلا رہے ہیں نا۔ ایک چھوٹے صوبے سے ایک چیف منسٹر آ رہا ہے بڑے صوبے کے اندر، جہاں پر فارم 47 پر آپ بیٹھے ہیں، آپ کے پاس عوامی مینڈیٹ بھی نہیں ہے، اور آپ وہاں پر وہاں کی پبلک کی، وہاں کی عوام کی، پھر دوسرے صوبے کے چیف منسٹر کی، پارلیمنٹیرینز کی جو توہین کر رہے ہیں، اور ایسے غلیظ سیدھے گالی نماز سوالات آپ کسی سے پوچھ رہے ہیں، تو پھر جواب کیا آنا تھا؟ یہی آنا تھا۔ اب میرا خیال ٹھنڈ پڑ گئی ہوگی۔ اب یہ سوال پوچھ کے وہ کہتے ہیں نا کہ بے وقوف دوست سے عقل مند دشمن بہتر ہوتا ہے، تو اب مریم نواز صاحبہ جو کینوس پر آئی ہیں اور ان کی ذاتیات جو کینوس پر آئی ہے، یہ نہ آتی اگر ان کے اس طرح کے، میں یہی کہوں گا کہ گھٹیا اور تھرڈ کلاس جو ہے وہ